प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे कि गुज़िश्ता रोज़ रेमंड डेविस को रिहा कर दिया गया दियत अदा करवा के, लेकिन दूसरी जानिब आज ही एक बार फिर अमरीकी ड्रोन हमले हुए हैं और जो तादाद बताई जा रही है तकरीबन 12 ड्रोन हमले हुए हैं शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके दताखेल में और अब तक की इतलात के मुताबिक 80 अफराद इन ड्रोन हमलों में हलाक हो चुके हैं और अगर देखा जाए तो इस साल का ये सबसे बड़ा हमला था और ड्रोन हमलों की तादाद भी सबसे ज़्यादा थी और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो ये 9वां-10वां हमला था जो कि इस साल मार्च में किया गया है। इसके साथ साथ 2010 से लेकर अब तक तकरीबन जनूबी वज़ीरिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर 127 से ज़ायद ड्रोन हमले हो चुके हैं। किस इलाके में ये ड्रोन हमला किया गया है और इतनी बड़ी तादाद जो हलाकतों की बताई जा रही है, ये इसकी वजह क्या है और वहाँ पर जो एक आम कबायली है वो इन ड्रोन हमलों के हवाले से क्या सोचता है, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पेशावर से दुनिया न्यूज़ के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट नासिर दावड़ ने और हमारे साथ इस्लामाबाद से शामिल होंगे। मुस्लिम लीग काफ से इनका ताल्लुक़ है लेकिन ख़ुद भी इनका ताल्लुक़ वज़ीरिस्तान से और जनूबी वज़ीरिस्तान से है। जनाब अजमल वज़ीर और नासिर दावड़, आप दोनों को खुशामदीद कहते हैं। नासिर, सबसे पहले आप बताइएगा कि दताखेल के किस इलाके में ये ड्रोन हमले हुए हैं और ये तादाद 12 ड्रोन हमले हैं और ये 80 तादाद इसकी तस्दीक हो गई है कि हलाक हुए हैं इसमें। जी जावेद इकबाल, आज तकरीबन 11 बजे के बाद दिन को जो शुमाली वज़ीरिस्तान का पाक अफगान सरहद परवा के इलाका है दताखेल, यहाँ पर जो ड्रोन हमला हो चुका है 4 मिसाइलों से ये एक ड्रोन हमला किया गया है जिसके नतीजे में अब तक सरकारी ज़राए के मुताबिक 41 अफराद हलाक हो चुके हैं जबकि मुतअद्दिद ज़ख्मी भी हैं। ताहम बाज़ जो अवामी हल्के हैं और बाज़ ऐसी रूमर्स आ रहे हैं कि इसमें हलाक होने वालों की तादाद 80 है। इस 80 फिगर या 12 जो ड्रोन हमले की बात हो रही है इसकी सरकारी तौर पर अभी तक तस्दीक नहीं हो सकी। इसके अलावा मैं बता दूं कि वहाँ के लोग जो इस किस्म का, चूँकि अभी तक इस इलाके में, इस खत्े में बजौड़ के बाद जो चिनागई में हुआ था वहाँ पर 84 लोग हलाक हुए थे और आज शुमाली वज़ीरिस्तान में जो हमला हो चुका है 41 लोग की अगर बात है तो ये सबसे बड़ा हमला है, ड्रोन हमला इस इलाके में। और यही वजह है कि हमने जो आज दिन को शुमाली वज़ीरिस्तान की मीरली, मीरानशाह और दताखेल में जो हमने बात की लोगों से तो वो लोग इंतहाई खौफ का शिकार थे और गमज़दा थे और हर एक जो घर है उस इलाके में वो मातमकदा बन चुका है क्योंकि ये बेसिकली तनाज़ा चली आ रही थी। एक पहाड़ी इलाका है, क्रोमाइट का पहाड़ है, उसके ऊपर तनाज़ा था मंजर खेल कबाइल और काजामा दाखिल कबाइल का। तो उस जरगे को हल कर, उस मसले को हल करने के लिए शायद 1-2 मिलिटेंट्स यहाँ पर मौजूद होंगे, लेकिन जो ज़्यादातर हलाक हैं वो आम कबाइल हैं। मैं ये भी बता दूं कि मलक दाऊद जो हमारा यहाँ शुमाली वज़ीरिस्तान का सरकर्दा रहनुमा था वो उनके घर में तकरीबन मजमूई तौर पर इनके घर में 6 अमवात वाक़ हो चुकी हैं इस ड्रोन हमले में जो आम कबाइल हैं और क्रोमाइड का कारोबार कर रहे हैं। इसके अलावा मैं बता दूं कि इसी मार्च में ये 8वां हमला है, 2 जनूबी वज़ीरिस्तान में हो चुके हैं और 6 शुमाली वज़ीरिस्तान में हो चुके हैं। मजमूई तौर पर इन मार्च में अमरीका के हाथों 80 लोग हलाक हो चुके हैं और शुमाली वज़ीरिस्तान में इस हमले के बाद इस पे हम आपसे बात करते हैं। लेकिन अजमल, ये देखें, इसमें जो अब नासिर बता रहे हैं कि मलक दाऊद जो एक सरकर्दा कबायली रहनुमा थे उसके एक ही ख़ानदान के 6 अफराद भी इसमें मारे गए हैं। अगर इस तरह से ये सिलसिला, ये कोलेटरल डैमेज ही के हवाले से तो हम तहफ़्फ़ुज़ात बताते रहे हैं अमरीका को, अगर यही सिलसिला इसी तरह से जारी रहा कि 1 या 2 मिलिटेंट्स की खातिर इतने सैकड़ों अफराद को मारा जाता है तो इससे किस किस्म का रद्द अमल सामने आता है फिर कबायलियों के अंदर वहाँ पर? वैसे बात यह है कि देखिए, हमें तो ये पता था कि ये जो कल रेमंड डेविस का मसला इन्होंने किया है तो उसके बाद हमें ये आज सब दुनिया को भी सामने हो गया, पाकिस्तान के अवाम को भी पता चल गया कि ये चाबी थी ड्रोन हमले के। मुझे बताए 24 दिन जब से वो पकड़ा गया था, 24 दिन में एक ड्रोन हमला नहीं हुआ। कल उन्होंने छोड़ दिया पाकिस्तानी हुकूमत ने उसको और आज उसके बदले में हमारे मुल्क को और हमारे फाटा के लोगों को ये इनाम दिया गया। इससे बड़ा मैसेज कोई और कन्वे ही नहीं हो सकता कि अमेरिका ने हमें को जो मैसेज दिया। लेकिन जो बात आप कर रहे हैं कि वहां की आवाम की, वहां के आवाम को सुनने वाला कौन है? मुझे ये बता दे कि वहां की जो आवाम है, कबायली है, ये जो अभी नासिर दावड़ साहब बता रहा था कि वहां के जो सरकर्दा कबायली है उनको भी मारा गया और एक एक घर से 10-10 लाशें उठ रही है। मुझे ये बताए
کہ یہ کیسا ہمارا ملک ہے اور یہ ہمارے کیسے حکمران ہیں. ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ایک بغیرتی کا بھی ایک حد ہوتا ہے یار. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے جس طرح ہو رہا ہے. تو ہم قبائلی اس پہ ہم بڑے غمزدہ بھی ہے اور ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم کس کے پاس جائیں اور یہ انصاف ہم کس سے مانگے, کیونکہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ تو اگر ریمن ڈیوس 2 بندوں کو سر عام قتل کر دیتا ہے اس کو تو ہم خود 2 گھنٹے میں جہاز میں بٹھا دیتے اور ادھر بھجوا دیتے. اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو ڈاکٹر عافیہ آپ کی وہاں پہ ہیں, امریکہ میں ہیں. ڈرون حملے آج جو ہوئے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے. مجھے بتائیں یہ کون سی آپ کی ملک کی ساورنٹی ہے؟ یہ کیسا یہ کیا حال ہے؟ یہ آپ کے سامنے. اچھا ناصر, یہ جو اطلاعات ہیں کہ حافظ گل بہادر کے لوگوں کو یہاں پر نشانہ بنایا گیا ہے, تو آپ بات وہی کریں گے کہ یہ 1-2 ملیٹنٹس کی وجہ سے ایسا ہوا ہے یا پھر یہ اسی کے لوگ تھے؟ بیسیکلی گل بہادر کا تعلق اسی کرامہ داخل جس کا تنازع چل رہا تھا اسی قوم سے ہے. حکومت یہاں کی جو مقامی پولیٹیکل انتظامیہ ہے FCR کے تحت ایک دوسرے کو تو مار رہے ہیں, اور اب امریکہ نے بھی میرے خیال میں جو لوگوں کا کہنا ہے کہ یہی شروع کر دی کہ اگر حافظ گل بہادر کے گاؤں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو اس قسم کے ہٹ کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور دوسری بات یہ جاوید اقبال کہ میں نے آج رابطہ کیا شمالی وزیرستان میں مختلف لوگوں سے, تو انہوں نے ساروں کا کہنا تھا وہ سخت غصے میں بھی تھے اور فریاد بھی کہہ رہے تھے کہ ہمارا کچھ سننے والا نہیں ہے. گو کہ لاہور میں اگر ایک امریکی آ کے بازار میں 2 لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں تو پورا ملک غلغلہ پاڑا کرتے ہیں, لیکن ان لوگوں کا شکوہ ہے کہ گزشتہ 8 سالوں سے وہ امریکہ بذات خود مطلب براہ راست امریکہ مروا رہے ہیں, لیکن ابھی تک اس قسم کا نوٹس نہیں لیا گیا ہے. نہ تو سیاسی اکابرین جو ہمارے بیٹے ہیں نہ انہوں نے کوئی نوٹس لیا ہے, اور نہ ہی اسٹوڈنٹ جو طلباء ہیں جیسا کہ آج ریمن ڈیوس کے خلاف کہ وہ 2 شہریوں کا قاتل ہے اور وہ رہا ہو گیا. تو بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ فار دا فرسٹ ٹائم ایک امریکی براہ راست پاکستان میں کارروائی کرتے ہیں, لوگوں کو مرواتے ہیں. لیکن میں بتا دوں کہ قبائلیوں کا یہی شکوہ ہے کہ گزشتہ 8-10 سالوں سے براہ راست امریکی جو ڈرون حملے ہیں وہ بھی اسی قسم کی قبائلی لوگوں کی ہلاکت کا مسئلہ ہے. لیکن آج جو ڈرون حملہ ہو چکا ہے اس میں آپ کو بتا دوں کہ جو مختلف قسم کے لوگوں سے ہماری بات ہو رہی تھی تو ہر جگہ سے ڈرون حملوں کے خلاف انتہائی زبردست ایک نفرت پھیل رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو آج جو جرگہ نشانہ بنایا گیا ہے وہ مکمل طور پر ایک پہاڑی تنازع کے لیے یہ جرگہ ہو رہا تھا. جو کرومائٹ کا پہاڑ ہے تقریباً 80 کروڑ میں اس پہاڑ کی قیمت کا تعین لگایا گیا تھا, جو اس کے اوپر بات ہو رہی تھی, جو اچانک اس قسم کا حملہ ہو گیا. ہاں حافظ گل بہادر کا علاقہ ہے, میں بھی کہ اس قسم کا ایک دو کا ملیٹنٹس اس میں داخل بھی ہو, لیکن ایک ملیٹنٹس کے اوپر اتنا بڑا اٹیک کرنا, اتنے لوگوں کو مروانا, میرے خیال میں یہی وجہ ہے کہ قبائلی علاقوں میں امریکہ کے خلاف ٹھیک ہے. اجمل یہ جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ ایک جرگہ ہو رہا تھا اور اس میں ظاہر ہے کہ عام لوگ پھر زیادہ مر گئے, اس سے ہم یہ ملیٹنسی کو ہم ختم کر رہے ہیں یا ہم ملیٹنسی کو پیدا کر رہے ہیں دوبارہ سے؟ جی وہ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ دیکھیں کہ پچھلے 8-10 سال سے جو کچھ ہو رہا ہے, مجھے یہ بتا دے کہ اس سے کیا یہ جو ملیٹنسی ہے یہ کم ہوا ہے؟ آپ مجھے بتا دیں کہ 1% بھی امپرومنٹ اس میں ہوا ہے کہ وہاں پہ یہ جو پالیسی ہماری چلی آ رہی ہے اس سے کیا وہ مل رہا ہے, میسج مل رہا ہے؟ خودکش حملے اس سے زیادہ ہو رہے ہیں, پاکستان کا کوئی شہر اس وقت محفوظ نہیں ہے. تو مجھے یہ بتا دیں کہ اگر آپ اس پالیسی میں امریکن بھی ناکام ہو چکے اور ہمارے جو یہاں کے جو کرتا دھرتا حکمران ہیں یہ بھی ناکام ہو چکے ہیں, تو اس پہ ریویو تو کریں نا, دیکھیں کہ اس کا یہ حل تو نہیں ہے جاوید صاحب. اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ آج کا جو واقعہ ہے اس سے بڑا میسج اور ہمیں کیا مل سکتا ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کل آپ اس کو چھوڑ رہے, آپ بڑی خیر سگالی کا وہ کر رہے کہ ایک امریکن کو آپ لوگوں نے پکڑا ہوا تھا اور اس نے 2 بندوں کو مارا تھا. کل 2 گھنٹے میں, نارملی ہمارے ملک میں تو اس طرح نہیں ہوتا, جب کوئی پکڑا جاتا ہے اور اس پہ 302 کے 2 کیس ہو, اس کو جب اگر زنامہ بھی ہو دیت بھی ہو جائے پھر بھی اس پہ کافی دن لگتے ہیں. لیکن بہت بہت شکریہ اجمل وزیر آپ کا بھی, اور بہت بہت شکریہ ناصر داوڑ آپ دونوں کا, آپ نے ہمیں جوائن کیا. پروگرام نیوز واچ میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ذکر ہوگا حکومت کی معاشی پالیسیوں کا. مہنگائی پر کنٹرول نہیں ہو رہا
اور اہم ترین سوال یہ ہے کہ کراچی میں دودھ کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ ہوا ہے، اس کا نوٹس اب لیا ہے کراچی کی سٹی حکومت نے، یہ ہم آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد۔